बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज हम बात करेंगे कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने किस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई जब नमरूद ने आपको आग में डाला। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब नमरूद को सजदा करने से इनकार किया और इस पर फरमाया कि मैं उस रब को सजदा करता हूँ जो मुर्दों को ज़िंदा करता है और ज़िंदा को मुर्दा करता है और सूरज को मशरिक़ से निकालता है। इस पर हाज़रीन में मौजूद तमाम लोगों ने नमरूद को कहा कि आप अलैहिस्सलाम को इसकी सज़ा मिलनी चाहिए और इसके लिए कोई इमारत बनाओ और इसमें बहुत तेज़ आग भड़काओ और फिर इसको इसमें डाल दो। इस पर अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपने कलमा दीन और अपनी बुरहान को बुलंद व आला किया, जैसे कि अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं कि वो लोग कहने लगे कि इसको जला डालो और यूँ अपने खुदाओं की मदद करो अगर तुम कुछ करना चाहते हो। तो हमने कहा कि आग इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा, और उन्होंने इसके साथ मकर किया, फिर हमने इन्हीं को नुकसान वाला बना दिया। इस तहरीक की इब्तदा कुछ इस तरह से हुई कि जब काफिर जहाँ से हो सका लकड़ियों के ढेर इकट्ठे करने लगे, यहाँ तक कि लकड़ियाँ जमा करते करते उनको एक मुद्दत बीत गई, और यहाँ तक कि अगर कोई औरत बीमार पड़ जाती तो वह नज़र व मन्नत मानती कि अगर इसको शिफा होगी तो वह इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने के लिए लकड़ियों का गट्ठा देगी। फिर उन्होंने एक बहुत बड़ी लंबी चौड़ी गहरी खंदक और गड्ढा खोदा और सब लकड़ियाँ इसमें डाल दी। फिर इसमें आग लगा दी और आग जलाना शुरू हुई और भड़कने लगी, और फिर शोले बुलंद होने लगे और इसके शरारे इतने बुलंद हो गए कि इस जैसी आग आज तक नहीं देखी गई। फिर काफिरों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजनीक के एक पलड़े में रखा, और मंजनीक बनाने वाले शख्स का नाम हेज़न था, और ये दुनिया का पहला इंसान था जिसने मंजनीक तैयार की, जिसकी सज़ा में अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसको ज़मीन में धंसा दिया और वो क़यामत तक ज़मीन में धंसता ही रहेगा। फिर उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पकड़ कर इसमें बिठाने लगे, और वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस वक्त ये दुआ फरमा रहे थे कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका रब्बिल आलमीन लकल हम्दु व लकल मालिकु ला शरीका लका, कि नहीं कोई माबूद सवाए तेरी ज़ात पाक है, तो रब्बुल आलमीन है, तेरे लिए ही तमाम तारीफ़ें हैं और तेरे लिए ही बादशाहत है, तेरा कोई शरीक नहीं। बस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैद करके और रस्सियों से बांध कर मंजनीक के पलड़े में रख दिया गया, और फिर उन्होंने इसके ज़रिए से तेज़ और ताकत के ज़रिए से आपको आग में फेंक दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस वक्त ये दुआ फरमा रहे थे, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, कि हमें अल्लाह ही काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है। इसी तरह हज़रत इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से रिवायत किया है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में फेंका जाने लगा तो उन्होंने यही कहा कि हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। और इसी तरह मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये अल्फाज कहे जब कफ़ारे कुरैश की तरफ से कहा गया कि बेशक काफिर लोग आपके लिए लड़ाई के इरादे से इकट्ठे हो गए हैं, बस इनसे डर जाइए। बस अल्लाह ने इन ईमान वालों को ईमान में और ज़्यादा कर दिया, और उन्होंने कहा हमें अल्लाह ही काफ़ी है और वो बेहतरीन कारसाज है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुसलमानों की मदद की और वो फातिहा होकर लौटे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो उन्होंने कहा कि अल्लाह सुब्हाना ताला, आप आसमान में अकेले हैं और मैं ज़मीन में तेरी इबादत करने वाला अकेला हूँ। इस्लाफ में से बाज़ ने फरमाया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हवा में थे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनसे मिलने आए और अर्ज़ किया कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, क्या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है? तो इस पर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं। और हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि इस वक्त बारिश बरसाने वाला फ़रिश्ता सख्त परेशानी के आलम में कहने लगा कि कब मुझे हुक्म मिले और कब मैं बारिश बरसाऊँ, लेकिन अल्लाह का हुक्म बग़ैर किसी के वास्ते से ज़्यादा तेज़ था। कुरान मजीद में इरशाद है कि हमने कहा कि आग इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। हज़रत अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि इसका मतलब है कि ए आग ऐसी हो जा कि उनको नुकसान ना पहुँचे।
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو عالیہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نہ فرماتے کہ اے آگ ابراہیم علیہ السلام پر سلامتی والی ہو جا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کی ٹھنڈک سے تکلیف پہنچتی۔ حضرت کعب فرماتے ہیں کہ جس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا، اس دن کوئی شخص آگ سے فائدہ نہ اٹھا سکا، یعنی آگ سے اس کی گرمی کو ختم کر دیا گیا، جس کی وجہ سے لوگ چولہے بھی گرم نہ کر سکے، اور فرمایا کہ اس روز آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بندھی ہوئی رسی کے علاوہ اور کسی چیز کو نہ جلایا۔ حضرت ضحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام سے مروی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ساتھ تھے اور آپ کی جبین اطہر سے پسینہ پونچھ رہے تھے، اور ان کے علاوہ ان کو آگ کی طرف سے اور کچھ نہ لاحق ہوا۔ حضرت صدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ سایہ کرنے والا فرشتہ بھی تھا، اور 1 میل تک سایہ اور ٹھنڈک اور سلامتی تھی، اور سرسبز باغ گل و گلزار بن گیا تھا، جبکہ آس پاس آگ اپنے شعلوں کے ساتھ بھڑک رہی تھی، اور لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف دیکھ رہے تھے، لیکن کسی کو اندر آنے کی ہمت نہیں تھی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ان کی طرف نکل کر نہیں آ رہے تھے۔ حضرت منہال بن عمرو سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے خبر پہنچی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں 40 دن یا 50 دن ٹھہرے، اور انہوں نے فرمایا کہ تمام دنوں اور راتوں میں نے اس سے اچھی زندگی نہیں گزاری، اور میری آرزو یہی رہی کہ میری تمام زندگی اس طرح کی ہو جائے۔ بس کافروں نے انتقام لینا چاہا، مگر ذلیل ہوئے، اور بلند ہونے کا ارادہ کیا لیکن پست ہوئے، اور غالب ہونا چاہا مگر مغلوب ہوئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، اور انہوں نے اس ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ چال چلنے کا ارادہ کیا تھا، پھر ہم نے ان کو نقصان والا کر دیا۔ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم فرمایا، اور فرمایا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام پر آگ کو تیز کرنے کے لیے پھونک مارتی تھی۔ اسی روایت کو مسلم ابن ماجہ نے بھی ذکر کیا گیا ہے، اور مسند احمد میں بھی ہے کہ حضرت عائشہ نے بتایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چھپکلی کو قتل کرو، کیونکہ وہ ابراہیم علیہ السلام پر آگ کو تیز کرنے کے لیے پھونکے مارتی تھی۔ اور مسند احمد میں بھی ہے کہ ہمیں عفان نے بتایا کہ فاقہ بن مغیرہ کی لونڈی ثمامہ کہتی ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس داخل ہوئی تو ان کے گھر میں ایک نیزہ دیکھا، اور میں نے پوچھا اے ام المومنین، آپ اس نیزے کے ساتھ کیا کرتی ہیں؟ فرمایا یہ ان چھپکلیوں کے لیے ہے، ہم اس کے ساتھ اس کو مارتے ہیں، اس لیے کہ رسول کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو زمین میں کوئی جانور ایسا نہ تھا جو آپ کی مدد نہ کر رہا ہوتا سوائے چھپکلی کے، وہ اس پر آگ کو تیز کرنے کے لیے پھونک مار رہی تھی۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے قتل کا حکم فرمایا۔ جب آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کچھ نہ بگاڑ سکی تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ نظر کو لمبا کریں اور شمال جنوب مشرق مغرب کی طرف دیکھیں، اور پھر خوشخبری دی کہ یہ ساری زمین میں نے آپ اور آپ علیہ السلام کی آنے والی ذریت کے لیے مقرر کر دی ہے، اور فرمایا کہ میں آپ کی اولاد کو اتنا زیادہ کروں گا کہ وہ ریت کے ذرات جتنے ہو جائے گی۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملنے والی اس بشارت میں یہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی داخل ہے، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تمام اولاد میں امت محمدی سب سے زیادہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور امت محمدی ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔